अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर शो में हुलीना शिगरी। नाज़रीन, इस हफ्ते बहुत ऐसे चीज़ें सामने देखने को मिली और थ्रू टीवी चैनल्स, थ्रू टॉक शोज़, अरशद शरीफ साहब के कत्ल के बाद ऑलरेडी उनकी फैमिली बड़ी एक ट्रॉमा से गुजर रही है और एक स्टेट ऑफ शॉक में है, और ना कि उसमें एक मज़ीद उनको तकलीफ़ पहुंचाने वाला एक अमल जो इस हफ्ते देखने में आया कि एक टीवी टॉक शो के ज़रिए वो इमेजेस के उनकी बॉडी को टॉर्चर किया गया। वो इमेजेस दिखाना टीवी स्क्रीन पर इट्सेल्फ बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटाइजिंग था फॉर द फैमिली, जिनका जो बिल्कुल इस वक्त भी एक स्टेट ऑफ शॉक में है। और उसके बाद पिम्स के डायरेक्टर का गुज़िश्ता रोज़ एक चैनल पे अपीयर होके ये कहना कि जी वो इस बात का इल्म रखते हैं, उन्होंने एडमिट किया कि ये लीक हुई है पिम्स अस्पताल से ये तस्वीर। बड़ी बात ये है कि इस वक्त तक अरशद शरीफ साहब की फैमिली को पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं मौसूल हुई। 3 नवंबर को यहाँ पे हम ज़रूर दिखाना चाहेंगे नाजरीन को भी, मेरी अरशद शरीफ साहब की एहलिया सुमैया अरशद साहिबा से जब गुफ्तगू हुई, मैंने उनसे चंद सवालात किए और वो मैं चाहूँगी कि नाज़रीन के साथ शेयर भी करूँ। ये एक लेटर 3 नवंबर 2022 को अरशद शरीफ साहब की फैमिली की जानिब से लिखा गया, उनकी एहलिया की जानिब से लिखा गया, और ये डॉक्टर फ़ारूक कमाल को एड्रेस करते हुए, जो कि डायरेक्टर हैं इमरजेंसी एंड एक्सीडेंट कॉम्प्लेक्स जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स अस्पताल के, और उनसे रिक्वेस्ट की गई पोस्टमार्टम रिपोर्ट के लिए और डेथ सर्टिफिकेट के लिए अरशद शरीफ साहब के। उसमें ये कहा गया इस लेटर में कि थ्रू दिस लेटर यू आर रिक्वेस्टेड टू काइंडली इशू सब्जेक्ट रिपोर्ट एट द अर्लीस्ट and facilitate further legal procedures. It is pertinent to mention here that my brother on behalf of the family has been trying to obtain the same, but is being made to shuttle between your hospital and the police department, which is causing undue distress to the deceased mother, myself and his orphan children. It has also come to my knowledge that a post-mortem report is in circulation on social media, resulting in various rumors and hearsay. Given the gravity of the situation, and in order to prevent any confusion at a later stage, please issue genuine report duly signed by all the expert doctors who performed the postmortem on 26 October 2022 and death certificate on prior पर। मैं चाहूँगी कि आप अपने स्क्रीन्स पे देखें जो जवाब था डॉक्टर फ़ारूक का, वो भी साथ साथ मेंशन है। द पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स कॉपी इज इशूड ऑन द डायरेक्शन ऑफ कोर्ट फॉर डेथ सर्टिफिकेट come with investigating officer because he has to receive the death certificate। ये जवाब दिया गया। फैमिली का कहना था कि हमने 2 डॉक्टर्स को अप्रोच किया, ये हमें जवाब मिलता है कि जी कोर्ट के थ्रू आप आएँ तो फिर दिया जाएगा, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर आपके साथ हो। गुज़िश्ता रोज़ डॉक्टर खालिद मसूद साहब जो कि डायरेक्टर हैं पिम्स के, वो टीवी टॉक शो में क्या कहते हैं, मैं चाहूँगी कि अगर हमारे पास उनके स्टेटमेंट अगर रेडी है तो हम वो भी दिखा सकें। लेकिन उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ बोला कि एक तो फैमिली ने अप्रोच ही नहीं किया। वो कहते हैं फैमिली ने नहीं अप्रोच किया। इनिशियली वो कहते हैं जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट्स हमने जो जारी की थी वो 2 बंदों के कहने पे थी, और उसमें वो कह रहे हैं कि एक तो रामना पुलिस स्टेशन के बिहाफ पे जो हमसे रिक्वेस्ट की गई और दूसरा उनकी एहलिया ने हमसे दरख्वास्त की। ये बात फैमिली ने डिनाई कर दी है कि एक तो उन्होंने कहा कि ये साहब से मुलाकात ही नहीं हुई, और जबकि डॉक्टर खालिद मसूद साहब कहते हैं कि जी उनके ज़रिए ये चीज़ इशू होनी है पोस्टमार्टम रिपोर्ट। ताहाल उनकी फैमिली को बहरहाल अब तक नहीं मिल सकी है ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। मैंने अरशद शरीफ साहब की एहलिया से जब सवाल किया कि क्या अरशद शरीफ साहब के जिस्म पर तशद्दुद के हवाले से आपको कोई मालूमात थी, तो उन्होंने कहा मुझे मालूमात नहीं थी। क्या अस्पताल ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट दे दी? उन्होंने इस पर कहा कि नहीं हमें मौसूल हुई। फिर उनसे मैंने सवाल किया कि पिम्स अस्पताल के डॉक्टर ने जो कहा कि हमारे पास फैमिली आई नहीं, आपका राब्ता, मैंने कहा कि मैंने पूछा कि आपसे पिम्स अस्पताल में किस किस से हुआ, तो उन्होंने कहा फैमिली अप्रोच डॉक्टर इरशाद हुसैन एंड सबमिटेड एप्लीकेशन टू द जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, जो मैंने अभी आपको दिखाया भी है, ये टीवी स्क्रीन पे चल भी रहा है, फॉर द रिपोर्ट ऑन 1 नवंबर को पहले एक रिक्वेस्ट की थी और फिर 3 नवंबर को रिक्वेस्ट की थी, जो आप टीवी स्क्रीन पे देख रहे हैं। उसके बाद मैंने पूछा कि क्या अरशद साहब की जो बिलोंगिंग्स हैं, जो चीज़ें उनके ज़ेर इस्तेमाल थी, वो आपको मिल गई? वो कहती हैं नहीं मिली। क्या हुकूमत या दफ्तर खारजा ने इस हवाले से आपसे कोई राब्ता किया? वो कहती है नहीं किया हमसे राब्ता। मैंने फिर उनसे ये सवाल किया कि क्या अरशद शरीफ साहब ने, चूँकि बड़ी रूमर्स इस हवाले से हैं कि शायद वो कीनिया सेटल होने के लिए उन्होंने 8 अगस्त को वीज़ा के लिए अप्लाई किया था, शायद वो 27 अक्टूबर को कोई कहता है कि जी वो शायद मुल्क वापस आ रहे थे, तो मैंने इस हवाले से पूछा कि आपको कोई मालूमात थी, तो वो कहती हैं कि उन्होंने कहा था कि ही विल बी बैक होपफुली बाई दिसंबर 2022। फिर मैंने उनसे पूछा कि आप मौजूदा तहकीकाती टीम पर भरोसा आपको है
جس پر انہوں نے کہا نہیں بھروسہ ہے. ساتھ ساتھ پھر میں نے ان سے سوال کیا کہ واقعے کی ایف آئی آر اب تک درج چونکہ نہیں ہو سکی ہے تو پھر کیا ایف آئی آر کٹوانے کے لیے فیملی نے کسی سے رابطہ یا فیملی سے کسی نے رابطہ کیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں کیا. وزیر اعظم کا میں نے ذکر کیا کہ وزیر اعظم نے چیف جسٹس کو خط لکھ دیا ہے اور اس حوالے سے ایک فل کورٹ کی استدعا بھی کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں فل کورٹ بینچ آف سپریم کورٹ فار اوپن کورٹ ہیئرنگ. اور ساتھ ساتھ آخر میں نے ان سے دو چیزیں پوچھی وزیر اعظم نے، جو ایک تو یہ والی بات اور دوسرا یہ کہ کیا حکومت آپ کو، میں نے کہا فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے؟ تو انہوں نے اس حوالے سے کہا کہ کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ہو رہی ہے. فیملی آن اٹس اون ڈیمانڈ وانٹس ٹو ہولڈ، وہ کہہ رہی ہیں کہ لیگل پروسیجر کے تھرو جو ان کا ایک رائٹ ہے وہ ان کو حاصل ہونا چاہیے، ان کو ملنا چاہیے، اور یہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ جو ہے وہ ان کو فوراً موصول ہونی چاہیے. ایک یہ والا چیز، اور میں یہاں پہ ضرور کچھ 2-3 الفاظ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی ان کی، ارشد شریف صاحب کی جو صاحبزادی ہیں علیزہ ارشد شریف، انہوں نے اپنے والد صاحب کے نام ایک خط لکھا، اور یہ خط میں کچھ الفاظ اس میں سے ضرور چاہوں گی کہ ناظرین آپ کو اسکرینز پہ بھی ہم دکھا رہے ہیں. انہوں نے کہا just got to know you were mercilessly tortured before being brutally murdered. This should not be the price one has to pay for the truth. This should not be the price one has to pay for exposing the corrupt. This should not be the price one has to pay for loving one's country more than oneself, more than one's family. صرف بولنے کی اتنی بڑی سزا ملی آپ کو. اگر وہ لوگ اتنے سچے ہوتے تو جواب دیتے، یہ نہ کرتے. وہ آگے لکھتی ہیں اللہ پالے گا میرے بچوں کو. used to be your response each time someone would tell you to think of your children before speaking up. آگے انہوں نے کہا وہ یہ لکھتی ہیں کہ you knew the consequences you'd have to face yet you fought alone. You fought with sheer bravery. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی تمام یہ آپ لیٹر میں دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے کہا میں فخر سے یہ بات کر سکتی ہوں کہ میں ارشد شریف کی بیٹی ہوں. آپ نے ہم سب کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. اپنے ضمیر کا سودا نہ کر کے آپ نے یہ بات ثابت کی ہے کہ ظلم کے آگے یہ سر کٹ تو سکتا ہے، جھک نہیں سکتا. انڈیڈ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی تجزیہ کار کا، اور ہمیں جوائن کر رہے ہیں عامر متین صاحب، سینئر صحافی تجزیہ کار کالمسٹ عامر متین صاحب. اطہر صاحب، گفتگو کا آغاز آپ سے، یہ جو جتنے ہم چینجنگ سٹیٹمنٹس دیکھ رہے ہیں، بلکہ میں آپ کی اجازت سے چاہوں گی رانا ثناء اللہ صاحب کا سن بھی لیتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا کہا تھا جب سے یہ نیوز سرفیس کرتی ہے، اور اس کے بعد سے رانا ثناء اللہ صاحب کے ذرا سٹیٹمنٹ سنیں. خرم جو ہے، جس کا نام پہلے دن سے ہے کہ وہ ساتھ تھا، وہ اے آر وائی کا ملازم ہے. یہ بات نہ صرف سامنے آ چکی ہے بلکہ کنفرم بھی ہو چکی ہے، ری کنفرم بھی ہو چکی ہے. اس کے تانے بانے جو ہیں وہ سارے دو جو ہے وہ اشخاص کی طرف جو ہے وہ جاتے ہیں. ایک کا نام عمران خان ہے اور ایک کا نام سلمان اقبال ہے. وقار صاحب وہاں پہ کیا کرتے تھے، کس کمپنی میں کاروبار کرتے ہیں، اس کمپنی کا کاروبار کیا ہے، وہ فارم ہاؤس کس کا ہے، وہ کس کے ساتھ رابطے میں ہے. اور اس المناک واقعے کے بعد انہوں نے ان کے گھر والوں کو اطلاع دینے کی بجائے کسی اور بندے کو کیوں اطلاع دی گئی. یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں. اطہر کاظمی صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب کے سٹیٹمنٹ، سلمان اقبال، یہ دونوں اشخاص اور عمران خان صاحب جو امپلیکیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے اب تک جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس سے فیل ہوتا ہے کہ کچھ ڈسٹریکشنز یا کریٹ کی جا رہی ہیں یا تحقیقات کا رخ موڑنے کے لیے؟ بیکاز یہ تو بڑا ڈیمیجنگ ہے. ابھی تو انویسٹیگیشنز ہی منطقی انجام تک تو دور کی بات، ابھی تو اس کو پراپرلی ہونے بھی نہیں دیا جا رہا. دیکھیں، جس طرح آپ نے بھی بتایا کہ فیملی نے خط لکھا تھا 3 نومبر کو اور ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ دی جائے، کیونکہ پہلے ہی سوشل میڈیا پہ اس قسم کی افواہیں چل رہی ہیں، لیکن فیملی کو نہیں دیا گیا. اس کے بعد وزیر اعظم پاکستان نے سپریم کورٹ کو خط لکھا تھا اور اس میں انہوں نے 7 کوسچنز اٹھائے تھے. اس میں بھی تشدد کا کوئی ذکر نہیں ہے کہ ارشد شریف کی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ پیمز ہاسپٹل کے اندر ہوا تھا، یہ پوسٹ مارٹم جہاں پہ وہ ہوا ہے آلموسٹ 2 ہفتے قبل ہوا ہے، تو وہ تو ڈاکٹرز کو تو فوراً دیکھ کے پتہ چل گیا ہوگا نا کہ ان کے اوپر تشدد ہوا ہے. جو بھی ہوا ہے تو حکومت کو کچھ نہ کچھ تو بتایا ہوگا. اب تک کینیا کی حکومت کو باقاعدہ طور پہ ان لوگوں نے کیا کوئی کمپلین کی ہے، کوئی یہ مسئلہ سفارتی سطح کے اوپر اٹھایا ہے، یا صرف پریس کانفرنسز کی جا رہی ہیں؟ تو اس میں لگتا ہے ایسے ہے کہ بہت زیادہ سوالات جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں.
जो आंसर्स हम ढूंढ रहे हैं वो आंसर्स हमें नहीं मिल रहे कहीं पे। राइट, बट आप भी उस वक्त मौजूद थे। अच्छा, ये भी बात बताई गई थी कि उनकी बेटी के कहने पर पोस्टमार्टम करवाया गया था क्योंकि फैमिली चाहती थी और बेटी ने वहाँ पर एक फैमिली का मौक़िफ़ जो है वो पेश किया था, वरना अदरवाइज अतर साहब ये भी एक इंप्रेशन देने की कोशिश की जा रही है कि एजेंसीज़ के कहने पे पोस्टमार्टम करवाया गया। नहीं, जिस वक्त अरशद साहब की मैयत आई मौचरी में कायदे आज़म हॉस्पिटल के अंदर, जिस वक्त उनको अंदर लेके जा रहे थे, बिल्कुल मौचरी के अंदर दरवाजे पे ऑलमोस्ट उनकी मैयत पहुंच चुकी थी। वहाँ पे बहुत कम लोग थे, फैमिली के लोग थे, और उनकी फैमिली की तरफ से कहा गया कि ये पोस्टमार्टम करवाया जाना चाहिए। फिर वहाँ पे जो उनके दीगर कोलीग्स थे उन्होंने भी मशवरा किया, उन्होंने कहा हाँ जी ठीक आप कह रहे हैं, और फिर वो फैसला हुआ। और वहाँ पे जो इस्लामाबाद पुलिस के DIG साहब खड़े थे उनसे रिक्वेस्ट की गई, उन्होंने कहा कोई इशू नहीं है, हम इसमें आपको फैसिलिटेट करेंगे जिस तरह भी हम कर सकते हैं। और फिर 26 तारीख को ही उनका पोस्टमार्टम हो गया था। तो ये पोस्टमार्टम फैमिली के कहने के ऊपर हुआ। और उस वक्त एक बात और भी हुई थी, वहाँ पे ये भी कहा जा रहा था कि एक ऑब्जर्वर डॉक्टर साथ भेजा जाए जो जाके पोस्टमार्टम तो बेशक पिम्स वाले करें, लेकिन एक ऑब्जर्वर डॉक्टर हो जो सिर्फ ऑब्जर्व करे। उस सिलसिले में मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने भी कॉल्स की थी। अफजल भट्ट साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने भी किसी से बात की थी, कोई रिटायर्ड डॉक्टर साहब थे पर उन्होंने माजरत कर ली थी। फिर एक और किसी डॉक्टर से बात हुई थी, लेकिन मुझे नहीं पता कि हतमी तौर पर वो ऑब्जर्वर डॉक्टर बीच में मौजूद था या नहीं था, लेकिन उस वक्त ये बात हुई थी। तो देखें जो तशद्दुद एकदम से अब जाहिर किया जा रहा है, कीनिया से भी आज आपको पता है वो जो सहाफ़ी मसलसल इसको कवर करता रहा है, वो कहता है कि वहां पे तो तशद्दुद वाली कोई बात नहीं थी। अब यहाँ पे 2 हफ्ते के बाद बताया जा रहा है कि लाश के ऊपर तशद्दुद के निशानात हैं। तो बड़े सवालात जन्म ले रहे हैं कि ये कब हुआ, तशद्दुद किस तरह हुआ, ये बड़ी जो है ना इसमें आंसर्स नहीं मिल रहे। अच्छा, और कीनियन पुलिस के भी हवाले से आमिर मतीन साहब आप ज़रूर इस पे बेहतर कमेंट करें कि राना सनाउल्लाह साहब ने गुज़िश्ता रोज़ प्रोग्राम में जियो न्यूज़ के जब वो ये बात मेंशन कर रहे थे तो वो कहते हैं कि एक तो वो एक पहले से जो एक इंप्रेशन दिया जा रहा है खुर्रम और वकार से वो हट रहे नहीं हैं, जो वो एक इम्प्लाई करना चाह रहे हैं कि जी ये दो तो मुलव्वस हैं। कहते हैं इसको इस मर्डर केस से बाहर नहीं किया जा सकता इन दोनों को। सो ये भी हो सकता है 2 वो मफरूज़े पेश कर रहे हैं कि या वो उन्होंने पुलिस के साथ मिल के पहले टॉर्चर करके गाड़ी में लाश डाल दी हो, या फिर पुलिस को मिला के अपने साथ दूसरे उसमें भी फायरिंग करवाई हो गाड़ी चलाते हुए। तो वो कहते हैं कि जी पुलिस भी जो है, आपको पता है कीनियन पुलिस का हाल क्या है, तो ऑलरेडी राना साहब भी इस बात को एडमिट करने पे बहरहाल नजर आता है कि अब वो आ चुके हैं इस बात पे कि कीनियन पुलिस जो है वो पैसे की खातिर कुछ भी कर सकती है। सर, आपको ये मामला आपको लग रहा है कि मजीद पेचीदा बनाया जा रहा है, कॉम्प्लिकेट की चीज आ रही है चीजें? जी ऑफ कोर्स जो इसके अंदर बदनीति थ्रू आउट नजर आ रही है, नजर आ रहा है कि कुछ लोग हैं, कुछ ऐसे अशखास हैं या कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो इसको कॉन्स्टेंटली इसके ऊपर पोजीशन चेंज कर रहे हैं। हम क्या चाह रहे हैं? हम तफ्तीश चाह रहे हैं। हमसे मुराद हमारी कम्युनिटी है, उनकी फैमिली है, उसके बाद पाकिस्तान का हर मेरा ख्याल है शहरी चाह रहा है कि इसकी तफ्तीश करवाई जाए। एक बड़ा हाई प्रोफाइल मर्डर है ये, और उसके अंदर तफ्तीश करवाना बड़ा जरूरी है। मगर डे 1 से आप देखें केनियन पुलिस के 5 वर्जन आए। पहले उन्होंने कहा जी मिस्टेकन आइडेंटिटी है, फिर उन्होंने कहा जी कार चोरी किया है, फिर जो बच्चा है उसके साथ है, फिर उन्होंने कि गाड़ी रोकी नहीं। वो सारे के सारे वर्जन उनके चेंज होते रहे। फिर पाकिस्तानी जो हाई कमीशन है उसका बड़ा एक उसके अंदर शक वाला एक उनका रिस्पॉन्स था कि उन्होंने पहले ही कह दिया कि जी वो हॉलिडे पे आए हुए थे और जो है मिस्टेकन आइडेंटिटी है, बगैर तफ्तीश के आप कैसे कह सकते हैं? उसके बाद से फिर यहाँ अब जो फाइनल हो रहा है कि बिल्कुल जिसका भी वो नाम ले रहे हैं सबकी तफ्तीश होनी चाहिए, हमें कोई एतराज नहीं है, सबकी बिल्कुल तफ्तीश होनी चाहिए, कोई भी तफ्तीश से बाला नहीं हो सकता। मगर यहाँ भी देखें ना, लेटेस्ट पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है उसके ऊपर भी उसको भी एक मशकूक बना दिया गया है। जिस तरीके से उसको नहीं दिया जा रहा या उसकी एक इब्तदाई रिपोर्ट दे दी गई है जो कि मुताबिकत नहीं रखती। जो फैमिली भी अभी हम यही बात कहते हैं कि फैमिली ने भी कहा, आमिर मतीन साहब उनकी एहलिया ने भी कहा, सुमैया रशीद साहिबा ने, कि हमने 2 दफ़ा इनको रिक्वेस्ट की, हमें अब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं मौसूल हुई। और ऑल्दो के गुज़िश्ता रोज़ एक प्रोग्राम में पिम्स के डायरेक्टर बैठ के कह रहे थे कि हमसे किसी ने रब्ता ही नहीं किया फैमिली ने। जी बिल्कुल, वो उनका मैं समझता हूँ कि सीनियर डॉक्टर है, बड़ा शर्मनाक रोल है उनका कि इस तरीके से झूठ बोलते हैं और कह भी रहे हैं कि जी मैं इस कुर्सी पे बैठा हूँ 18 दिन से, मैं तो यहाँ से निकला ही नहीं हूँ और मैं कैसे झूठ बोल सकता हूँ, और झूठ भी बोल रहे हैं कि वो रिकॉर्डेड है। वो जो उनके खत हैं
वो वहाँ पे डॉक्यूमेंटेड हैं, सबको पता है, मालूम, हम सारे दोस्त कम्युनिटी इन्वॉल्व रही हुई है, हम सबके खानदान से भी रबते रहते हैं, हम खुद भी इंतजामिया के साथ बातचीत में रहते हैं। तो ये अखबार टीवी पे चल रहा है कि जी खानदान पोस्टमार्टम अभी अदालतों में गया हुआ है, दिन रात टीवी में आ रहा है, और फिर ये कहना कि जी पोस्टमार्टम नहीं, और फिर इब्तदाई रिपोर्ट आ जाती है, तस्वीरें लीक हो जाती है। तो अब तो वो रिपोर्ट भी जो है सारी मशकूक हो गई। अभी अदर साहब शायद फरमा रहे थे, आप भी फरमा रही थी कि एक ऑब्जर्वर डॉक्टर वाला जो था सिलसिला, तो यहाँ पे अभी पता नहीं ये जिस तरीके से इसके अंदर ऑलरेडी डिस्टॉर्शन डाल दी हैं, ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने से पहले ही ये मशकूक कर दी गई है कि अब हमें नहीं पता कि कौन से प्रेशर हैं जिसकी वजह से दी नहीं जा रही, और दी जा रही तो झूठ बोला जा रहा है, फिर इसमें कितनी तब्दीलियां आई या कितनी ऑथेंटिक है। हमारे कुछ जो दोस्त थे साथ में, अरशद के जो दोस्त जो गुसल के अंदर शामिल थे, तो उनका पहले ही उन्होंने हमें इतला दी थी, उन्होंने कहा थी कि वो हमारे जो देखिए कुछ निशानियां जिसमें तशद्दुद का शक पड़ता है, पर हम इंतजार कर रहे थे कि जब तक गवर्नमेंट की कोई रिपोर्ट नहीं आती तो हमने वो बात ज्यादा जिक्र नहीं की कि वो एक अनट्रेन्ड आई है और उसके जिस्म के ऊपर जो है क्योंकि बैंडेजेस बहुत ज्यादा थी, कि इंतजार करते हैं जब सरकारी रिपोर्ट आएगी तो वो एक मुसद्दका डॉक्यूमेंट होती है, फिर हम बात कर पाएंगे। बट जिस तरीके से ऑलरेडी हर चीज को सस्पिशियस कर दिया गया और मशकूक बना दिया गया है, तो उसके बाद फिर भी पता नहीं है किस तरफ जा रही है, क्या है, कितने लोग हैं, हर कोई अपना एजेंडा फॉलो कर रहा है, गवर्नमेंट अपना कर रही है, एजेंसियां अपना कर रही हैं, तमाम लोग एजेंडे के साथ चल रही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज अपना कर रही हैं। तो हम तो सिंपली उसकी कम्युनिटी और उसका खानदान ये चाह रहा है कि तफ्तीश करके हमें बताएंगे सच क्या है। बिल्कुल बिल्कुल, और सच किस तरह से सामने आएगा जब इतनी कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट की जाए। जुबैर साहब, हमें मोहम्मद जुबैर साहब ज्वाइन कर चुके, सीनियर रहनुमा नून लीग के। अस्सलाम वालेकुम। जुबैर साहब, ये जो अरशद शरीफ साहब का पूरा मामला इस वक्त और जिस तरह से जो चीज़ें जिस तरह से लीक की जा रही हैं, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। तस्वीर नशर कर दी जाती हैं, पिम्स अस्पताल बिल्कुल लाइल्म इस बात से होता है कि जी लीक किस तरह से हो गई अस्पताल से। सर, जो आमिर मतीन साहब भी कह रहे थे कि जी डिमांड सिर्फ एक है कि इसकी तफ्तीश होनी चाहिए और इसको एक सच सामने नजर आना चाहिए, इस बात को पर भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन फैलाने की कोशिश की जा रही है, या इन्वेस्टिगेशन का रुख जो है वो मोड़ने की कोशिश की जा रही है कि जी तफ्तीश इसकी होनी से चाहिए। आपके ख्याल में सर तफ्तीश शुरू कहां से होनी चाहिए, और आपको लगता है कि ये सच सामने आ सकेगा जो हम कबूल कर रहे हैं कि टारगेटेड किलिंग है? दो पार्ट हैं तफ्तीश के जो मेरी नजर में। एक तो वो है जो केन्या में हुआ अनफॉर्चुनेट, जो कि उनको शहीद किया गया, उससे पहले अपेरेंटली टॉर्चर किया गया, वो एक सर्कमस्टांसेस है और उसकी तफ्तीश जो है वो जाहिर है एज मच एज पॉसिबल, और जो भी उसमें एक जाहिर है दूसरी कंट्री भी शामिल है, और एक थोड़ा सा उनका पास केन्या का इतना ज़बरदस्त नहीं है कि वो उस किस्म की हेल्प हमें मिल सकेगी, क्योंकि वहाँ की पुलिस ने तो रिपोर्ट जो थी और अभी तक वो मेंटेन कर रही है, वो तो बिल्कुल क्रेडिबल नहीं है, ज़ीरो है। द अदर पार्ट ऑफ द तफ्तीश जो मैं समझता हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई चीज़ें होती हैं जो कि आप उस पर जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस होता है कि what led him from the fact कि जी he went out of पाकिस्तान, किससे उनको डर खौफ था, क्यों डर खौफ था, क्या हुआ, वो तफ्तीश। एक तो ये है कि जी 17 FIR कटी, वो सबको पता है, बट उसके बिहाइंड द सीन भी कुछ था या नहीं था, क्या फोन कॉल्स भी थे या नहीं थे जो डराने धमकाने वाले, क्या कोई ऐसी उनके साथ मीटिंग थी जिसमें लोगों ने उनको डराया कि जी आप जो कर रहे हैं वो ना करें, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वो पार्ट भी बड़ा इम्पोर्टेंट है। मैं ये नहीं कह रहा कि अगर कोई, वो तो आई हैव फेस द फ्रंट ऑफ अननोन कॉल्स, 3 साल तक हमें मिलता रहा है, चेस भी करते थे, सब कुछ करते थे, बट मैं उनको उसी हद तक ब्लेम करता था ना कि ये जो कर रहे हैं आप सही नहीं कर रहे हैं, और ये डराना धमकाना जो होता है वो सही नहीं होता। तो मैं ये नहीं कह रहा, बट दैट इज ऑल्सो एन इम्पोर्टेंट पीस, बिकॉज अगर हमने इसको उस नतीजे पर पहुंचने के पाकिस्तान को हमने कैसा मुल्क आगे लेके जाना है, तो उसके लिए वो एस्टैब्लिश करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि ये पाकिस्तान में जो कुछ हुआ, वो बुलेट कैसे लगी, वो तो एक अलग चीज है, बट पाकिस्तान में क्या हुआ, व्हाट हैपेंड फ्रॉम द बिगिनिंग पोस्ट, लेकिन हुकूमत जो ये बात और ऑफिशियल स्टेटमेंट जो सामने आ रही थी कि अरशद शरीफ साहब को पाकिस्तान में कोई थ्रेट नहीं था, टारगेटेड किलिंग का जब ये बात तस्लीम कर ली गई, तो आप समझते हैं कि ये अब वो तमाम ये जो बातें थी वो दम तोड़ गई कि जी जो ये इंप्रेशन देने की कोशिश की जा रही थी कि
अरशद शरीफ साहब पाकिस्तान में बड़े सेफ थे? देखें, दो चीजें होती हैं, एक किसी की नजर में वो सेफ थे, उस दैट इज नॉट कॉल्ड इन्वेस्टिगेशन, दैट इज नॉट कॉल्ड इन्वेस्टिगेशन। वो तो एक किसी का व्यू पॉइंट है कि जी वो सेफ थे यहाँ, और यहाँ इनको अपनी जिंदगी का कोई खतरा नहीं था, और जरूरी नहीं है कि वो इस वजह से यहाँ से निकल के गए कि उनको जिंदगी का खतरा है। वैसे खतरा हो सकता है, मतलब जिंदगी जरूरी तो नहीं कि जिंदगी, और हर एक की अपनी थिंकिंग होती है। इट डज नॉट यूनिवर्सली अप्लाई कि अगर इस किस्म का प्रेशर हो तो इसको आपने इस तरह से डील करना है। मैं जिस तरह से आई गो अबाउट माई थिंक, कोई दूसरा बंदा एक्स गवर्नर उस तरह से नहीं चलता, तो वो उसकी अपनी थिंकिंग है, मेरी अपनी थिंकिंग है। यू कांट रिलेट कि जी उनको किस किस्म का डर था, जरूरी तो नहीं है जिंदगी का डर हो, बस ये भी हो सकता है कि प्रेशर इज इतना कि he thought कि it is better and safe to go out of Pakistan। तो जो भी है वो तो ज़ाहिर इन्वेस्टिगेशन से ही पता चलेगा। ठीक है, एक और मुझे फिर ब्रेक लेनी है। हुकूमती सतह पर या गवर्नमेंट की तरफ से कोई केनियन गवर्नमेंट को या हमारा एक ऑफिशियल जो एक प्रोटेस्ट होता है इस आने के हवाले से हमने कोई वो किया है अभी तक? देखिए, वो जो अभी ये जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हवाले से जो चीजें सामने आ रही हैं, और कल शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में जो पिम्स के डायरेक्टर थे उन्होंने ये चीज को कंफर्म किया दैट वो जो तस्वीरें थी जो नहीं दिखानी चाहिए थी, बट वो अब तो आ गई हैं। उन्होंने कहा लीक हुआ है, अभी इसकी तहकीकात हो रही है। वो खुद भी इस बात को एडमिट कर रहे थे कि लीक हुआ है, लेकिन उनको पता नहीं था। नो, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट एस्पेक्ट। मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो उन्होंने कंफर्म किया कि हाँ वो जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में अरशद शरीफ की थी उससे ही मिलती जुलती हैं। सो ही वाज ऑलमोस्ट कंफर्मिंग दैट इज द की पॉइंट कि जो हुई है तो वो उसको लेके हमें जो हमारी जो नेचर और डिमांड फ्रॉम द केनियन गवर्नमेंट है वो अब बढ़ गई है, और अभी तक तो नहीं किया। प्राइम मिनिस्टर साहब वापस आएंगे तो ये जरूर इस चीज का पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाएगा कि हमें ऑफिशियली किस किस्म की प्रोटेस्ट करना चाहिए और डिमांड करना चाहिए इन्वेस्टिगेशन फ्रॉम दी केनियंस, वेदर दे विल कोऑपरेट और नॉट। बट आई थिंक पाकिस्तान को पूरा जोर लगाना चाहिए इस हद तक कि जिसमें हम डिप्लोमेटिकली जहां तक भी जा सकते हैं वी शुड, बिकॉज जाहिर सी बात है अरशद शरीफ का ताल्लुक पाकिस्तान से था, एक अजीम जर्नलिस्ट था, और हम ऐसे रायगा तो नहीं दे सकते, और अपनी तरफ से अपनी बेस्ट एफर्ट करनी चाहिए टू फाइंड द ट्रूथ। क्योंकि अभी तक जो माजरत के साथ जो कुछ हो रहा है वो सियासत हो रही है इस मामले पे। अभी तक FIR भी बहरहाल दर्ज नहीं हुई, ना यहाँ ना कीनिया में। एक ब्रेक मुझे शामिल करनी है, ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुज़िश्ता रोज़ से हकीकी आज़ादी मार्च एक बार फिर रिज्यूम हो चुका है, और उसी मकाम से हुआ है वज़ीराबाद के, जहाँ पर साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पर हमला किया गया था। इमरान खान साहब ने अपने तमाम कारकुनान को हिदायत जारी की है कि वो रास्तों की बंदिश का सिलसिला फौरी तौर पर ख़त्म करें। ये गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने ये हिदायत जारी की, जिसके बाद लोग भी डिस्पर्स कर गए। अतर साहब, ये जो अटैक किया गया है अनफॉर्चुनेटली, इसके भी हवाले से ऑल्दो के प्राइम मिनिस्टर ने इन दोनों मामलात पे, अरशद शरीफ साहब के भी कत्ल की तहकीकात के हवाले से और वज़ीर आज़म के साबिक वज़ीर आज़म पे जो हमला है उसके भी हवाले से उन्होंने कमीशन ऑफ फुल कोर्ट की इस्तदा की है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। आपके ख्याल में कमीशन बनेगा? और इस हमले के हवाले से आपको लगता है कि लोग मज़ीद इश्तियाल में आए हैं? देखिए, जहाँ तक कमीशन का ताल्लुक है, फुल कोर्ट कमीशन, टू बी ऑनेस्ट मैंने ज़िंदगी में पहले कभी नहीं सुना कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट कमीशन क्या होता है। फुल कोर्ट बेंच तो होता है, किसी कोई मुकदमा सुन रहा हो, अब सारे सुप्रीम कोर्ट के जज बैठ जाएंगे इस कमीशन के अंदर, इसकी मॉडलिटीज़ क्या होंगी, किस तरह ये बनेगा, मुझे नहीं पता। यहीं से लगता है कि जब ये बात चीफ जस्टिस साहब के पास जाएगी तो फिर उनको देखना पड़ेगा, तो हो सकता है कि मामला खटाई में पड़ जाए। दूसरी बात ये है कि जो खान साहब के ऊपर हमला हुआ, अगेन उसके अंदर भी कंफ्यूजन क्रिएट की जा रही है जी, कितनी गोलियां लगी या नहीं लगी, डिबेट अभी इसी की तरफ घूम रही है। उसमें देखें मेन इशू तो ये है ना कि पहले तो FIR ही दर्ज नहीं हुई, कितने दिन के बाद FIR दर्ज हुई, उसमें वफाक का अपना मौक़िफ़ था, फिर फ़ौरन एक वीडियो आ गई, उस वीडियो को लेके वफाकी हुकूमत ने एक तरह से फ़ैसला सुना दिया कि जनाब ये एक लोन रेंजर था, यानी मजहबी एक जुनूनी था अकेला, ये उसकी हरकत है, और मजहबी रंग देने की कोशिश की। पार्लियामेंट के अंदर भी ख्वाजा आसिफ साहब ने तकरीर कर ली। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे, मुझे नहीं लगता कि जिस तरफ तफ्तीश बढ़नी चाहिए थी उस तरफ बढ़ी है।
لیکن آبویسلی خان صاحب نے اس کے اوپر ایک سیاسی بیانیہ تو بنا لیا ہے. خان صاحب نے بتا دیا ہے کہ جو میں آپ کو 3 سال سے کہتا تھا کہ میرے پاس اقتدار ہے, اختیار نہیں ہے, یہ اس کی جو ہے واضح مثال ہے. تم مجھے کہتے تھے کہ تمہارے مسائل حل کروں, یہاں پہ تو مجھے گولیاں مار دی ہیں اور میں اپنی FIR نہیں درج کروا سکتا, تو 22 کروڑ لوگوں کا میں کیا کرتا 3 سال میں. تو خان صاحب کے اس بیانیے کو تو تقویت ملی ہے ان ساری یہ ایپیسوڈ سے. اور اس کا آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ انٹرنیشنلی پوری دنیا کی اس وقت نظریں اور اس بات کو بڑا کلوزلی دیکھ رہی ہیں کہ ایک پاپولر لیڈر, ایک ملک کا سابق وزیر اعظم, اس کو ٹارگٹ اس طرح سے اس کا ہونا, اور سیکنڈلی مطلب امریکہ کے آپ کو کنڈیمنیشن, مطلب بیانات آپ نے دیکھے کہ کہاں سے نہیں آئے ہیں اس چیز پہ, اور نہ کہ آپ کے ملک میں ہمارے ادھر یہاں پر اس کو ایک ایسا رنگ دیا جا رہا ہے کہ یہ میرے خیال سے کہ یہ شاید ایک سیاست اپنی چمکانے کے لیے اس قسم کی, جو گزشتہ روز شاہان صاحب مینشن بھی کر رہے تھے کہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے شاید یہ ایک رنگ دیا جا رہا ہے, یہ ایک اسپن دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال لیکن اطہر صاحب آپ کے خیال میں یہ جو ایک معاملات اسکیلیٹ کرتے ہوئے دکھائی دیا, جہاں پہ خان صاحب اپنے اسٹیٹمنٹس میں, اپنی تقاریر میں سرونگ آفیسرز کا بار بار نام لیں اور اس طرح سے ڈائریکٹلی اگر ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو ٹارگٹ کیا جائے, آپ کو لگتا ہے کہ معاملات ایک پوائنٹ آف نو ریٹرن تک اسکیلیٹ کر گئے ہیں اور یہاں سے وہ آئس بریک کرنے والا چیز جو ہے, who will break the ice actually؟ دیکھیں ایک تو بڑا انفارچونیٹ ہے, ٹو بی آنیسٹ اینڈ آف دا ڈے کوئی بھی ادارہ ہے, نہ وہ نون لیگ کا ہے, نہ پیپلز پارٹی کا ہے, نہ خان صاحب کا ہے, وہ پاکستان کا ہے, چاہے عدلیہ ہو جائے, چاہے افواج ہو جائے, یا کوئی بھی ادارہ ہو, اگر ادارے کمزور ہوں گے, کنٹروورشل ہوں گے, تو قطعاً پاکستان کے حق میں نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ دنوں سے اس طرح کی خبریں آ رہی تھی کہ جی خان صاحب کے معاملات طے پا گئے اور الیکشن کی طرف ہم جا رہے ہیں, چیزیں ہوں گی, بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں, بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں, تو ایک تو یہ اس کی بھی نفی ہوگی. اگر کسی قسم کی کوئی رابطے ہوتے تو چیزیں اس نہج پہ نہ پہنچتی. اور یہاں پہ مجھے حکومت کا پولیٹیکل فیلئر نظر آ رہا ہے. ہوتا یہ ہے علینا کہ جب جو سیاسی حکومتیں ہوتی ہیں یہ سارا برنٹ وہ لیتی ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, یہ سیاسی حکومت فوراً جا کے اداروں کے پیچھے چھپ جاتی ہے. 13 جماعتوں کی آپ کی حکومت ہے, آپ آئے نا آگے. 3 سال یہ لوگ کہتے رہے نا خان صاحب کو کہ سلیکٹڈ ہے, سلیکٹرز ہیں, عدلیہ کو نشانہ بناتے رہے, وہ فوج کو نشانہ بناتے رہے, لیکن عمران خان کی حکومت اس کو کاؤنٹر کرتی رہی. ان لوگوں نے بالکل یہ پیچھے ہٹ گئے اور یہ کہتے ہیں جناب ہماری تو لڑائی نہیں ہے, یہ تو عمران خان صاحب کی اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہے. تو ان کی خواہش یہ ہے کہ بیچ میں ادارے ملائن ہوں, بیچ میں اداروں کے اوپر الزامات لگیں, اور اس سے یہ اپنا بھی سیاسی کیپٹل بنانا چاہتے ہیں. تو مجھے یہاں پہ حکومت, آپ کو لگ رہا ہے یہ اس میں بھی کامیاب ہو رہے اپنا سیاسی کیپٹل بنانے میں؟ نہیں, ان کا تو سیاسی کیپٹل تو میرے خیال میں اب تو وہ اتنا وہ مائنس میں چلا گیا کہ اٹ وڈ ٹیک بہت لمبا عرصہ لگے گا کہ یہ واپس ان کو, کیونکہ اگر خان صاحب جو ہیں وہ اگلے سال بھی اگر مقررہ وقت پہ بھی جاتے تو آپ کے خیال میں وہ لوگ جو ہیں وہ سپورٹ تو اور اس وقت تک, اور ایک جو نیریٹو بیچنے میں وہ کامیاب نظر آ رہے ہیں, ایک کاؤنٹر نیریٹو تو ابھی تک کوئی نہیں نظر آتا. کاؤنٹر نیریٹو ان سے بن بھی نہیں سکتا. دیکھیں یہ خان صاحب نے اپنی تقریر میں بھی بات کی اور میں مسلسل 3 سال سے یہ بات کرتا رہا ہوں کہ یہ لوگ عمران خان کی انشورنس پالیسی ہیں, ان کی کارکردگی لوگوں نے دیکھی بھی ہے. یا تو ہوتا نا کہ انہوں نے کوئی کارنامے کیے ہوتے, سندھ میں ان کی حکومت ہے, سندھ میں انہوں نے کیا کر لیا, پنجاب میں اتنا عرصہ حکومت رہی, وفاق میں رہی. تو جب تک عمران خان کا متبادل ان لوگوں کو پیش کیا جا رہا ہے, عمران خان کی پاپولیرٹی کم نہیں ہو سکتی. ہاں اس سے کوئی بہتر آ جائے گا متبادل تو پھر وہ ایک علیحدہ چیز ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ لوگ اس پوزیشن میں ہیں کہ یہ کوئی کاؤنٹر نیریٹو اس وقت بنا سکیں, لیکن اپنے اداروں کا تو دفاع کریں نا, کہ اس کی پولیٹیکل اونرشپ تو لیں کہ یہ ہمارا کام ہے. یہ فوراً دوسروں کے اوپر ڈال دیتے ہیں. رائٹ. اور ابھی بھی کابینہ یہ جو خبریں نظر آ رہی ہیں اسکرینز پر, لندن میں جو بڑی بیٹھک لگ رہی ہے, اس حوالے سے میں ایک شارٹ ضرور چلاؤں گی. وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب نے جب میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے کیا کہا, ذرا سن لیتے ہیں اور برتا صاحب کا اس پہ کامنٹ لیتے ہیں. آج ہماری ایک فیملی میٹنگ تھی. ہم اپنا بڑے بھائی, بھتیجے, میرا بیٹا اور میری بھتیجیاں اور فیملی والے بیٹھے تھے. ہم نے دوپہر کی کھانا اکٹھے کھایا اور گپ شپ ماری. سیاسی, معاشی, تمام فرنٹس پہ ملک کو جو اس وقت نظر آ رہا ہے ایک عدم استحکام کا ملک شکار ہے, انسٹیبلٹی کا شکار ہے. وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں کہ وہ فیملی پوری بیٹھ کے لندن میں جہاں پاکستان کے حوالے سے فیصلے ہو رہے ہیں وہاں پر گپ شپ ہو رہی تھی اور لنچ ہو رہا تھا. ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک.
اطہر صاحب آپ کے کامنٹس کیا ہوں گے کہ ملک کے فیصلے جو ہیں وہ لندن میں ہو رہے ہیں، وزیر اعظم نے ایک دن سے اپنا ٹرپ جو ہے وہ مزید ایکسٹینڈ کر لیا، اہم تعیناتی میں توسیع کے حوالے سے بھی تمام خبریں دم توڑ گئیں جب وہ الوداعی دورے کی ویڈیو بھی جو ہے وہ منظر عام پر آئی آرمی چیف کی، تو بہرحال آپ کو لگ رہا ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے وہاں پر؟ دیکھیں وہ میاں صاحب نے بتایا کہ بڑے بھائی بھی تھے، مجھے نہیں پتا کہ منجلے بھائی تھے کہ نہیں تھے، پھر انہوں نے کہا ہم نے اکٹھے کھایا، تو وہاں پہ بھی وہ اکٹھے کھا رہے ہیں، یہاں پہ اکٹھی حکومت کر رہے ہیں، لیکن فیصلے وہ وہاں پہ جا کے کر رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف کی تعیناتی ہے، اور اب ان کی جماعت واضح طور پہ کہہ رہی ہے کہ میاں صاحب سے، وہاں پہ بڑے میاں صاحب سے مشاورت ہوئی ہے کہ ایسا شخص جس کے اپنے قانونی مسائل ہیں، جو پاکستان میں واپس نہیں آ سکتا، اس سے آرمی چیف کی تعیناتی کے اوپر اگر آپ مشاورت کریں گے، اور دیکھیں یہ مشاورت تو ٹیلی فون پہ بھی ہو سکتی تھی، اگین جس طرح میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ جان کے اداروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، یہ اداروں کو متنازع بناتے ہیں۔ ادھر جانے کا مقصد کیا تھا کہ اچانک یہ وہاں پہ چلے گئے، اور وہاں پہ پھر ان کے جو لیڈران ہیں جماعت کے، وہ بار بار کہہ رہے ہیں جی وہ نواز شریف صاحب سے مشاورت ہوگی، نواز شریف صاحب سے مشاورت ہوگی۔ تو کیا یہ کنٹروورشل کوئی اپوزیشن لیڈر عمران خان بنا رہا ہے، یا ایسی حرکت کر کے یہ لوگ خود کنٹروورشل بنا رہے ہیں، یا کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں بڑا انفارچونیٹ ہے کہ اگر پاکستان کے فیصلے جو ہیں وہ لندن میں ہونے، اور آپ کے خیال میں کابینہ سے بھی مشاورت ظاہر ہے، مطلب یہاں پر وہ اتحادی حکومت ہے، ان سے تو مشاورت کر کے ہی کابینہ سے یہ چیز کرنی چاہیے تھے؟ دیکھیں اوبیسلی کابینہ سے کتنی مشاورت ہوگی ان کی، تو دیکھیں نا کابینہ اتنی بڑی ہے، اگر سب سے مشاورت شروع ہوئی تو اس میں تو پتہ نہیں اگر بہت ٹائم لگ جائے گا، اور اتنا ٹائم ہے نہیں، اتنا ٹائم ان کے پاس ہے نہیں جتنی جلدی میں ہے نا۔ یہ جس طرح دنیا گھوم رہے ہیں، اس ملک سے آیا اس میں نکل گیا، راستے میں کسی اور میں اتر گیا، مطلب ان کی جلدیاں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جلدی کیا۔ ایک سوال کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں ایک مطالبہ ہے، اور وہ مطالبہ ہے فوری انتخابات کروائے جائیں۔ نواز شریف صاحب کے لیے آپ دونوں کی، آپ کو پتہ ہے دونوں سابق وزراء اعظم جو ہیں وہ اپنی اپنی پوزیشنز پہ، اور ایک ریجڈیٹی دونوں میں نظر آتی ہے، آپ کو لگتا ہے ان میں سے کوئی کنسیڈ کرتا ہوا دکھائی دے گا، یا دونوں نہیں کریں گے اور پھر ملک کن حالات کی طرف جا رہا ہے؟ دیکھیں اس میں چھوٹا سا فرق ہے، دونوں ریجڈ تو ہیں، لیکن ایک جو ہے وہ دریا کے اس طرف جا کے دھمکیاں لگا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ادھر موقع پہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے عمران خان پاکستان کے اندر موجود ہیں۔ اگر آج عمران خان کا بیانیہ مقبول ہے، عمران خان کوئی رسک لے رہا ہے، عمران خان جو کچھ کر رہا ہے وہ پاکستان کے اندر کر رہا ہے، ہر روز وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر رہا ہے، گولی کھانے کے بعد بھی وہ اپنا ہاتھ اوپر کر کے اس نے عوام کی طرف اشارہ کیا۔ یہ لوگ وہاں سے ماہانہ یا ہفتہ وار ایک ٹویٹ کر کے کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بنا لیا، ایسا نہیں ہوتا۔ تو آپ کمپیئر نہیں کر سکتے نواز شریف صاحب کی سیاست کو، ان کی سیاست جو ہے وہ اشرافیہ کی سیاست ہے، وہ بند کمروں کی سیاست ہے، جو اس وقت بند کمروں میں وہاں پہ ہو رہا ہے، اکٹھے کھانے کھائے جا رہے ہیں، فیملی ڈیسائیڈ کر رہی ہے کہ اگلا کون کدھر لگے گا، وابڈا میں کون لگے گا، وہ سیاست اور عمران خان کی سیاست میں فرق ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے اس کے نتیجے میں کوئی بھی جو فیصلہ ہوگا اس کو عمران خان صاحب جو ہے کی سیاست وہ ختم کر سکے گا، لیکن عمران خان نے کافی حد تک ان لوگوں کی سیاست کو دھچکا پہنچایا۔ رائٹ، ایک اور سوال اطہر صاحب، اسٹیبلشمنٹ کا رول ہیز آلویز بن دیٹ آف این آربٹر۔ جب بھی ملک میں ایک انسٹیبلٹی کا شکار ایک ملک نظر آتا ہے اور دونوں فریق کو مل بٹھانے کی بات آتی ہے، تو ہمیشہ ایک ہم نے دیکھا ایک رول پلے کرتی ہوئی اسٹیبلشمنٹ دکھائی دی ہے۔ اس وقت ابھی کیونکہ عمران خان صاحب کا مقابلہ ہی صرف ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ نہیں ہے، ادارے کے ساتھ بھی ہے، اور وہ فواد چودھری صاحب جو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی دونوں، چاہے وہ افواج پاکستان ہو چاہے وہ عمران خان صاحب ہو، دونوں سیاسی حقیقتیں ہیں وہ کہہ رہے ہیں، سو ان کے درمیان فاصلے وہ کہتے ہیں پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے، یہ فاصلے کیسے دور کیے جائیں گے؟ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے نا کہ المیہ دیکھیں کہ 13 جماعتوں کی حکومت ہے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 70% مینڈیٹ ہمارے پاس ہے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ وہ بالکل ارریلیونٹ ہے۔ ہم نے پاکستان کی ہسٹری میں اتنا بڑا کوئی سیاسی اتحاد حکومت میں نہیں دیکھا، اور ہم نے دنیا کی ہسٹری میں اتنی ارریلیونٹ کوئی حکومت نہیں دیکھی کہ یہ اتنے ارریلیونٹ ہے کہ کسی چیز میں بھی ان کی کوئی ریلیونس نہیں ہے، اور اسی وجہ سے خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ جناب ان سے تو میری کوئی بات ہی نہیں ہے، میں اداروں کو پیغام بھیج رہا ہوں کہ ادارے اپنا کردار ادا کریں۔ تو دیکھیں اگر اداروں کی اور سیاسی قوتوں کے بیچ میں کشمکش ہوگی، کشیدگی ہوگی، تو وہ قطعاً پاکستان کے لیے درست نہیں ہے، بالکل، تو وہ تو میرے خیال میں اس کا کوئی نہ کوئی حل تو نکلنا چاہیے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم لیکن حل کون نکالے گا؟ سوال یہ، آپ نے ابھی سیاسی جماعت کا بھی ایک آپ نے امپریشن دے دیا، بتا دیا کہ نون لیگ جو ہے اس چیز کو بڑا اپنے لیے کیپٹلائز کرنے کی طرف سوچ رہی ہے۔ محمد بن سلمان صاحب کا جو دورہ ہے، آپ کو لگتا ہے اسی تناظر میں ہو سکتا ہے ایک ثالثی کا کردار؟ کیونکہ نہیں دیکھیں علینا، میں جس طرح پہلے عرض کی تھی نا کہ سیاست بند کمروں سے نکل آئی ہے، اب حل صرف پاکستان کی عوام نکالیں گے، بہترین حل ہے۔
آپ نے اداروں کی طرف سے بحث موڑنی ہے, آپ نے بحث کو سیاست کی طرف لے کے آنا ہے تو الیکشن کی طرف آ جائیں. تو سیاستدان اگر الیکشنز کی طرف چلے جائیں اور ادارہ بھی اگر ان کو کہہ دے کہ جناب آپ لوگ اپنا معاملات خود کریں, اور وہ ادارے نے متعدد بار کہا بھی ہے. But you think that will be acceptable to نواز شریف؟ وہ ان کے لیے قابل قبول ہوگا کہ الیکشن ذرا اپنے اوپوننٹ کی بات پر کنسیڈ کر دینا؟ دیکھیں نواز شریف صاحب کو تو ابھی ڈپلومیٹک انہوں نے پاسپورٹ ایشو کیا ہے, تو میرے خیال میں وہ تو کہہ رہے ہیں پہلے سے ہی ہے نا, وہی نا, میرے خیال میں اب ان کو وزیر اعظم کا ایک اپوائنٹمنٹ لیٹر بھی ایشو کر دیں کہ بھائی آپ تاحیات وزیر اعظم ہیں. بھائی ان کی انا کے اوپر تو ہم پاکستان کو نہیں چھوڑ سکتے نا, سیاسی جماعتوں نے کردار ادا کرنا ہے. میں اگین کہوں گا کہ یہ فیلئر ہے, پولیٹیکل فیلئر, جس کی وجہ سے اداروں کی طرف بحث جاتی ہے. الیکشن واحد آلہ ہے, عوام کو فیصلہ کرنے دیں. ہو سکتا ہے آپ کو اس وقت نتیجہ پسند نہ آئے, 4 سال بعد یہی لوگ خان صاحب کو اٹھا کے باہر کر دیں گے, کیا پتا آپ لوگ اقتدار میں آ جائیں. تو عوام پہ اعتبار کریں, جمہور پہ. اور جبکہ یہ بات ہمیشہ کہتے ہیں عوامی عدالت میں سارے تمام کیسز لے جانے کو ہمیشہ سے تیار رہے ہیں, فیصلہ عوام کرتے ہیں, تو عوام ہی یہ ڈیسائیڈ کرنے کا چونکہ اختیار وہ رکھتے ہیں اور ان کو اختیار ان کے پاس رہنے دینا چاہیے. معاملات بہرحال انسٹیبلٹی اور جو عدم استحکام ہے اس وقت ملک میں, وہ نیچرلی ملک کے لیے بالکل ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا, جہاں پر ایک طرف آپ کو اکنامک آپ ایک کرائسس سے گزر رہے ہو, ملک دیوالیہ ہونے کے نہج پہ ہو, اور یہ خطرہ جو ہے جو ہمیں بار بار یہ بتایا جاتا ہے, ایک امپریشن دیا جاتا ہے کہ یہ خطرہ ہمارے سر سے ہٹ چکا ہے. اکنامکلی بہت انسٹیبلٹی کی ایک بہت بڑی کاسٹ ہم پے کر رہے ہوتے ہیں. سو معاملات اور چاہے مشکل سے مشکل جو حالات ہوتے ہیں ان کا حل صرف اور صرف ڈائیلاگ کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے ہی نکالا جا سکتا ہے. اور یہ دو فریق مل بیٹھ کے اگر یہ چیز سارٹ آؤٹ کریں, ڈائیلاگ کے ذریعے اس کا حل نکالیں, تو ملک کے لیے ہی وہ بہتر ہوگا. پروگرام کی ٹیم علینا شکری کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.